अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम मिशन इम्पॉसिबल नावल की 16वीं किस्त पेश करने जा रहे हैं, जिसे तहरीर किया है सैयद अली हसन गिलानी ने और पब्लिश किया है X2 पब्लिकेशंस मुल्तान ने। अच्छा, हम भी हैरान थे कि इस्राइली सेक्रेट एजेंट आखिर क्यों इंतजार में नहीं आए। हालांकि ये हो ही नहीं सकता था कि इनको गोल्डन पावर के बारे में कोई मालूमात मिले और लोकेशन के बारे में भी मालूम हो, फिर भी वो यहाँ का रुख ना करे। लेकिन पैक्टिशिया और इसराइल एक दूसरे के खास हरीफ होने के बावजूद इकट्ठे इस मुहिम में शामिल हैं, जो कि हैरत अंगेज बात है। सिंह ही ने हैरत से इस नए ग्रुप को देखते हुए कहा, क्योंकि इमरान जूलिया और इसराइली एजेंटों कर्नल ड्रास और कैप्टन लीजा के साथ लॉन्च में था और पाकिस्तान के बैरी बोट में इमरान के चारों साथी, उनके साथ 8 इसराइली सेक्रेट सर्विस के एजेंट थे। इमरान के चारों साथी भी जिस चीज को देखकर बेहद हैरान हुए थे। चचा, मौके की मुनासबत से गधे को भी बाप बनाना पड़ता है। तुम यूं समझो कि मिस्टर गधे और उनकी टीम हमारे साथ है। इमरान ने अपने चारों साथियों रॉबर्ट व सफदर वगैरह को ब्लैक डेथ और जीरो लैंड के एजेंटों के साथ देखा तो चहकते हुए सिंह ही को जवाब दिया तो सब हंस पड़े। अलबत्ता कर्नल ड्रास और उसके साथी गुस्से से इमरान को देखने लगे, जिसने यहाँ आते ही अपने साथियों और बदनाम जमाना तंजीमों के एजेंटों के सामने उनकी मट्टी प्लीट कर दी थी। बहुत साथ निभा लिया हमने तुम्हारा, अब इस जजीरे में हमसे दूर हो जाओ, और अगर हमें गोल्डन पावर यहाँ मिला और तुम और तुम्हारे साथियों ने हमारा मुकाबला करने की कोशिश की तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। हाँ, जैसे तो हम तुम्हारे गुलाम हैं और तुम यहूदी गिदड़ों से जैसे डर जाएंगे। इससे पहले इमरान बोलता तनवीर ने गुस्से से जवाब दिया, और इमरान के साथी इसराइली सेक्रेट सर्विस वालों से हटकर अपने साथियों के करीब आ गए और इसराइली सेक्रेट सर्विस के इमरान कर्नल ड्रास और कैप्टन लीजा के साथ आकर खड़े हो गए और गुस्से से होंठ भींचने इमरान और उसके साथियों को देखने लगे। तुम अपनी बकवास बंद करो नागन की बच्ची, वरना मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगी। और मैं भी तुमसे डरने वाली नहीं हूँ, इसलिए अपनी जुबान बंद रखो। थ्रीसिया ने भी इस बार गुस्से से जूलिया को घूरते हुए कहा, मिस लीजा, मैं हूँ तुम्हारे दिल का दीवाना। तुम जैसी पटाखा हसीना से दिल दोस्ती करने को मचल रहा है। यकलक रॉबर्ट ने आगे बढ़कर कैप्टन लीजा का हाथ पकड़कर मुस्कुराते हुए कहा, किंग मास्टर, एक तो तुम इमरान जैसे हमारे सख्त हरीफ के साथी बन गए हो, और दूसरा हर हसीन लड़की को देखकर तुम्हारा मन डोलने लगता है। कैप्टन लीजा ने गुस्से होने की बजाय मुस्कुराते हुए लेकिन हाथ झटक कर रॉबर्ट के हाथ से अपना हाथ छुड़वा लिया। रॉबर्ट, ये क्या बदमाशी है? क्या अब तुम हमारे दुश्मनों से दोस्ती करोगे? क्रास्टी डियर, क्या करूं मेरे बिग बॉस आगा सुलेमान पाशा दी ग्रेट का फरमान मुबारक है, जहां कहीं हुस्न देखो उसकी तारीफ कर दिया करो, इससे मन में खुशी होती है। बच्चों, तुम एक बार पाकिस्तान पहुंच जाओ, मैं तुम्हारा और तुम्हारे बिग बॉस का, जो तुम्हें हर वक्त इश्क के लेक्चर पढ़ाता है, दोनों को सारा दिन मुर्गा बनाकर धूप में खड़ा करूंगा। वैसे इमरान को मालूम था कि सिर्फ अपनी दिल लगी और शुगल के लिए रॉबर्ट हर हसीन लड़की से उल्फत करने के चक्रों में रहता है, लेकिन उसका टीम मेंबर बनने के बाद शराब भी छोड़ चुका था और लड़कियों से सोहबत भी छोड़ चुका था। किंग मास्टर, अभी कुछ देर पहले तुम मेरे और डायमंड ब्यूटी पर लट्टू होने के चक्रों में थे और जीरो लैंड के नागनों पर भी फिदा हो रहे थे। हाँ, हम बेशक नागिने हैं, लेकिन तुम तो जैसे बहुत अजीम लड़की हो। दुनिया तुम्हारे जुल्म और फितने की वजह से तुम्हें लेडी हंटर कहती है। अच्छा चच्चा और चच्ची, मेरा मतलब है थ्रीसिया डियर, अब तुम सब अपनी शक्लें गुम करो और ब्लैक डेथ वाले भी यहाँ से चलते नजर आए, वरना इस बार पाकिस्तान की जेलें तुम सबका मुकद्दर बन जाएंगी और इसराइली गिदड़ भी यहाँ से भागने की करें, ताकि हम आराम से इस जजीरे पर गोल्डन पावर को ट्रेस कर सकें। इमरान ने इन तीनों पार्टियों को इस तरह हुक्म दिया जैसे वो उसके हुक्म के गुलाम। मेजर हैरी ने मुंह बनाकर कहा, इमरान, तुम्हारी जुबान बहुत चलने लगी है। यहाँ इन जजीरों पर हालात ही कुछ ऐसे बन गए थे कि तुम शैतानों के साथ मिलकर काम करना पड़ा, लेकिन यहाँ तुम सब अपनी शक्लें गुम करो, वरना हमसे बुरा कोई नहीं होगा, और जीरो लैंड और ब्लैक डेथ वाले भी हमारी राह में आए तो उनका हशर बहुत बुरा होगा। सफदर ने कहा, इमरान साहब,
یہ جزیرہ بہت ہی خطرناک اور موت کا جزیرہ ہے، جہاں کچھ دیر پہلے ہم خوفناک زہریلے بچھوں سے مدبھیڑ ہو چکی ہے اور یہاں سانپ بھی کثرت سے ہیں۔ خیر جو بھی ہے، ہم اس جزیرے میکران کے جنگل کا رخ کرتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں گولڈن پاور کے آثار مل جائیں اور باقی تم سب پارٹیاں بھی یہاں سے چلتی نظر آئیں۔ عمران، ہو سکتا ہے گولڈن پاور کے لیے ہمارا ٹکراؤ شاید پھر ہو، یہ ٹکراؤ خونی ٹکراؤ ہوگا، کیپٹن لیزر نے کہا، لیکن عمران اس کی انسنی کرتے ہوئے اپنی بحری بوٹ میں روانہ ہو گیا۔ عمران صاحب، ہم یہاں بہت مشکل میں پھنس گئے تھے اور چاروں مرتے مرتے بچے ہیں۔ سالیہ، ہم بھی بہت مشکل صورتحال سے دوچار رہے ہیں اور ہمیں بھی دوسرے جزیرے میں ایسے ہی خطرات کا سامنا کرنا پڑا۔ تم اور مس جولیا گزشتہ رات کہاں تھے؟ کیونکہ ہمیں تو رات اسی زہریلے سانپوں اور خطرناک درندوں سے پر جزیرے میں گزارنی پڑی تھی، جوانا نے پوچھا تو اس بار جولیا عمران کو مختصر اس پہاڑ میں رہنے کے بارے میں بتانے لگی، لیکن عمران نے اسے چونکہ بتا دیا تھا کہ ابھی فی الحال عمران کے خوفناک ایڈونچر کے بارے میں کسی سے ڈسکس نہ کرے جو اس نے گولڈن پاور کے لیے رسی کے سہارے خوفناک سفر کیا تھا، اس لیے جولیا نے ابھی عمران کو ایسا کچھ نہ بتایا۔ عمران صاحب، اب آپ کا کیا ارادہ ہے؟ کیا ہم یہاں اس جزیرے کے جنگل میں گولڈن پاور کے لیے جائیں یا موت کے جزیروں سے نکل جائیں؟ نہیں کراسٹی، اس طرح تو یہ ہمارا ناکام مشن ہوگا۔ اگر زیرو لینڈ اور بلیک ڈیتھ جیسی خطرناک تنظیمیں یہاں ابھی رکنے اور اس خطرناک جزیرے کے جنگل میں خوار ہونے کے چکروں میں ہیں تو ہم بھی ابھی یہاں سے نہیں جائیں گے۔ ٹھیک ہے عمران صاحب، تو پھر ہمیں بھی گولڈن پاور کو ٹریس کرنے کے لیے یہاں سے جانا چاہیے۔ شاید اس سرترین خطرناک جزیرے میں ان کے ذخائر ہوں۔ ٹھیک ہے، سب نے بہت آرام کر لیا، اب ہوشیار ہو کر ہم نے جنگل میں جانا ہے، کیونکہ میں نے اس جزیرہ میکران کے جنگل کے بارے میں سن رکھا ہے کہ جزیرہ ڈیکران سے کافی بڑا اور پیچیدہ جنگل ہے اور یہاں بھی ہمیں خونخوار اور برفانی درندوں سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ عمران نے کہا تو سب اٹھ کھڑے ہوئے۔ تھوڑی دیر یہ بوٹ سے باہر تھے اور اس نے بوٹ کو اسپیشل لاک لگا دیا۔ اسی دوران اس نے دیکھا کہ اب ان کے سوا یہاں کوئی نہیں تھا، کیونکہ جوزف اور رابرٹ کے باکول اسرائیلی سیکرٹ سروس اپنے گروپوں کے ساتھ جنگل میں گھس گئے۔ لیکن جوزف نے کہا، باس، میں یہاں بھی درندوں کی بو محسوس کر رہا ہوں اور یہاں بھی برفانی بھیڑی اور برفانی ریچھ کثرت سے ہیں۔ عمران نے کہا، میرے اندازے کے مطابق یہاں گولڈن پاور تو نہ ہو، لیکن گولڈن یعنی سونے کے ذخائر ضرور ہوں، اور اس بار گولڈ کے لیے ہمارا ٹکراؤ ان تینوں حریف گروپوں سے ہو سکتا ہے۔ کیا مطلب عمران صاحب؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس سب جزیرے کے برفانی جنگل میں کہیں سونے کے ذخائر ہوں گے؟ اگر ایسا ہے تو خالی سونے کے ذخائر کا کیا فائدہ؟ ارے یہ کیسے عجیب بات ہے جو اس جنگل میں اس چھوٹی پہاڑی پر بنے ہوئے ہیں۔ تنویر نے کہا تو سب چونک کر دیکھنے لگے، کیونکہ ویسے تو یہ جزیرہ بھی پہاڑی تھا جہاں ٹیلے نما چھوٹی پہاڑیاں تھیں، لیکن اب درختوں سے ہٹا ہوا ایک بڑا ٹیلا یا چھوٹی پہاڑی ان کے سامنے تھی جس میں کئی رخنے بنے ہوئے تھے۔ ہو سکتا ہے اس میں درندے ہوں، کراسٹی نے کہا۔ جوزف نے کہا، نہیں مس کراسٹی، یہاں فی الحال درندے نہیں ہیں، ورنہ مجھے ان کی بو آ جاتی۔ تنویر نے کہا، میرے خیال میں ہمیں ان ٹیلوں میں جا کر دیکھنا چاہیے، ہو سکتا ہے یہاں اندر گولڈن پاور کے ذخائر بھی ہوں۔ ایسا کرتے ہیں، سوائے جولیا کو چھوڑ کر تم سب کا بھائی یعنی میں اور تنویر کی پیاری بہن اکٹھے اندر جاتے ہیں۔ عمران نے کہا تو جولیا کا چہرہ کھل اٹھا اور باقی سب ہنس پڑے۔ عمران کا اشارہ جولیا کی طرف تھا۔ رابرٹ نے کہا تو سب ہنس پڑے۔ باس، باقی ہم سب یہاں درختوں کے پیڑ گنے۔ رابرٹ، ویسے ہی گروپ بنا لو جیسے پہلے تھے اور صفدر اور سالیہ اور کراسٹی کے ساتھ اس پہاڑ کے کسی ایک رخنے میں جاؤ، اور تنویر میرے ساتھیوں جوزف، جوانا اور ٹائیگر کے ساتھ تھوڑا آگے بڑھ کر کسی اور رخنے میں جائیں، اور سب نے ہوشیار رہنا ہے۔ اگر کوئی اہم کلیو ملے تو اسے حاصل کرنا ہے، کیونکہ اس جزیرے میں نہ جانے کیوں جدید سیل فون اور ٹرانسمیٹر کام نہیں کر رہے۔ عمران نے سنجیدگی سے ان کا پھر سے گروپ بنانے کو کہا۔ عمران، تمہارے پاور گروپ کے تینوں ساتھی جوزف، جوانا اور ٹائیگر یعنی رابرٹ شامل نہ ہو تو سنیک کلر کا گروپ بن جاتا اور تم ان تینوں سنیک کلرز کے عمران کو الگ کرو، لیکن مجھے بھی اپنے ساتھ شامل کرو، اس طرح تین ہونے سے ہم زیادہ محفوظ رہ سکتے ہیں۔ تنویر نے مشورہ دیا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہارا مشورہ ٹھیک ہے، تم ہمارے ساتھ رہو، باقی بغیر
रॉबर्ट के स्नेक किलर्स का ग्रुप और तीसरा रॉबर्ट व सफदर का ग्रुप थोड़ा फासला देकर इन रखनों के अंदर घुसे। अब इमरान, जूलिया और तनवीर के साथ इस दरख्तों से पुर बर्फानी पहाड़ी के एक बड़े रखने के अंदर घुस गया। जैसे ही तीनों अंदर गए, अंदर बहुत ही सख्त अंधेरा था। जूलिया और तनवीर ने इमरान के कहने पर टार्चें जलाकर अपने माथे पर चिस्पा कर दी, क्योंकि उनके साथ पट्टी लगी हुई थी, और इमरान भी अपने एमपी फैक्टर के एक बटन को दबाकर उसके हाई पावरफुल टार्च रोशन कर चुका था, और तीनों मोहतात अंदाज से आगे बढ़ने लगे। कुछ देर बाद रखना, जो कि अंदर से काफी बड़ा गार का धाना था, एक तरफ घूम गया। उनको ये भी डर था कि कहीं सांप ना निकल आए। मोड़ के घूमने से ये भी घूमे और थोड़ी देर और आगे बढ़े तो उस गार में दो और मोड़ आए। उसके बाद अचानक जैसे ही तीसरा मोड़ घूमे, अचानक उनके सामने एक नया मंजर था, जिसे देखकर ये तीनों चौंक गए। जी दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो कमेंट में अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको हमारी मजीद वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। दुआ में हमें याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने दोस्त तौकीर नियाज तौकीर को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।